बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। आज मैं आप दोस्तों के साथ इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट IPM यानी मरबूत तहफ़्फ़ुज़ नबातात के हवाले से बात करना चाहूँगा। चूँकि जब भी तहफ़्फ़ुज़ नबातात की बात होती है तो IPM पर भी ज़रूर बात की जाती है और बात सुनने को मिलती है। मैं समझता हूँ कि हमने पाकिस्तान के अंदर IPM के कंसेप्ट को सही तौर पे समझा नहीं है। हम इस कॉन्सेप्ट से पूरे तौर पे आगाह नहीं हैं। हम देखते हैं कि हर फर्द ने IPM को अपने अपनी जहन के मुताबिक लिया है। पाकिस्तान के अंदर कभी हम देखते हैं कि नबाताती महलूल के इस्तेमाल को IPM का नाम दे दिया जाता है। कभी हम सोचते हैं कि सिर्फ जो फसल दोस्त कीड़े हैं उनकी अफजाइश को फरोग देना और उनके हवाले से जिम्मेदारों को आगाही देना, इसे IPM का नाम दे दिया जाता है। कभी हम देखते हैं कि ज़रूरी अद्वियात के इस्तेमाल को बिल्कुल फसल के ऊपर इस्तेमाल नहीं करना, इसको IPM का नाम दे दिया जाता है। और मैं समझता हूं कि ये सारे ही तौर और ये सारे ही तरीके सही नहीं है। बुनियादी तौर पे जब भी IPM की बात होगी तो तमाम अवामल जो तहफ़्फ़ुज़ नबातात में इस्तेमाल हो सकते हैं उनको मरबूत किया जाएगा, तो फिर जाके IPM का कंसेप्ट सही होगा। इसलिए मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के अंदर IPM के हवाले से काफ़ी प्रोजेक्ट चलाए गए और जब हम उनके नताइज को देखते हैं, उन प्रोजेक्ट्स के रिजल्ट्स को देखते हैं, तो हमें अंदाज़ा होता है कि IPM को तो हम अभी तक सही तौर पे समझ ही नहीं सके तो उसका रिजल्ट हमें क्या मिलना था। यही वजह है कि हमने IPM को उस तरीके से ना समझा है और ना इख्तियार किया है। मैं समझता हूं कि अब ज़रूरत इस बात की है कि IPM के कंसेप्ट को सही तौर पे समझा जाए और उस पे काम शुरू किया जाए। इस हवाले से अगर मैं बात करना चाहूं तो मैं ये कहना चाहूंगा कि IPM बुनियादी तौर पे एक कम्युनिटी बेस्ड प्रोजेक्ट होता है और इसकी कामयाबी का इन्हिसार इस बात पे होता है कि ज़राअत से मुतल्लिक और ज़राअती अवामल से मुतल्लिक, खेती बाड़ी अमूर से मुतल्लिक जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं सबको ऑन बोर्ड होना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में होता ये रहा है कि कभी कोई एक हुकूमती इदारा, कभी कोई दो हुकूमती इदारे मिलकर IPM चला रहे होते हैं। तो जब इस तरह से IPM को प्रमोट किया जाएगा, चलाया जाएगा, तो फिर उसका रिजल्ट भी वैसा ही मिलेगा जैसा हम सब देख रहे हैं। जिस तरह मैंने बात की कि IPM बुनियादी तौर पे एक कम्युनिटी बेस्ड प्रोजेक्ट होता है और इससे मेरी मुराद ये है कि जब भी कोई IPM का प्रोजेक्ट चलाया जाए तो उसमें ज़राअत से मुतल्लिका हुकूमती इदारे, खा वो एग्रीकल्चर एक्सटेंशन का महकमा हो, खा वो पेस्ट वार्निंग एंड पेस्टिसाइड क्वालिटी का महकमा हो, वो भी इसमें इन्वॉल्व होंगे। पेस्टिसाइड इंडस्ट्री भी फुल्ली तौर पे उसमें इन्वॉल्व होगी और पेस्टिसाइड डीलर्स भी उसमें अपना रोल अदा करेंगे और फार्मर्स एसोसिएशन और जिम्मेदार भी उसका हिस्सा होंगे। जब ये सारे स्टेक होल्डर मिलकर एक जामे लाहे अमल के तहत एक पेज पे रहते हुए एक ही अप्रोच के साथ, एक ही सोच के साथ इस मसले पे, इस प्रोजेक्ट पे काम करेंगे तो फिर वो जाके कोई सही तौर पे रिजल्ट दे सकेगा। इसलिए मैं समझता हूं कि IPM जरूरी है और उसके लिए सबसे अहम बात यह है कि इस IPM के प्रोजेक्ट को सारे स्टेक होल्डर मिलकर चलाएंगे तो फिर जाके ये बेहतर तौर पे रिजल्ट देगा। इसके साथ साथ मैं ये कहना चाहूंगा कि IPM को सही तौर पे अंडरस्टैंड करने के लिए
اور اس کو چلانے کے لیے ابھی تو ہمارے پاس افرادی قوت ہی تیار نہیں ہے جو آئی پی ایم کو صحیح طور پہ سمجھ سکے۔ اور بنیادی چیز تو یہ ہے کہ سب سے پہلے آئی پی ایم کے حوالے سے ایک افرادی قوت کو تیار کیا جائے جو آئی پی ایم کے کنسیپٹ کو، اس کے عوامل کو اور اس کی فیلڈ جو امپلیکیشنز ہیں ان کو صحیح طور پہ انڈرسٹینڈ کرتی ہو، وہ افرادی قوت آئی پی ایم کے پروجیکٹ کو صحیح طور پہ چلا سکتی ہے۔ اور اگر میں پاکستان کے حوالے سے مزید بات کروں تو پاکستان میں جتنے بھی آئی پی ایم پروجیکٹ چلائے گئے ہیں وہ کاٹن کے حوالے سے چلائے گئے ہیں۔ یہ کتنی حیرانی کی بات ہے کہ اس فصل کا انتخاب کیا گیا جس میں زیادہ سے زیادہ کیڑوں کا مسئلہ ہوتا ہے، جس میں زیادہ سے زیادہ سپرے کیے جاتے ہیں، وہاں پہ ہم نے آئی پی ایم کو ٹرائی کرنے کی کوشش کی، جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ایک غلط فیصلہ تھا۔ آئی پی ایم کو سمجھنے کے لیے اور اس کے لیے افرادی قوت کو تیار کرنے کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ آئی پی ایم کے کسی پروجیکٹ کو مری جیسے علاقے میں یا پوٹوہار جیسے علاقے میں شروع کیا جائے جہاں پہ کیڑوں کا مسئلہ بھی ریلیٹیولی کم ہوتا ہے اور نمبر آف سپریز بھی بہت کم ہوتے ہیں، اور اس میں ایکسٹینشن، ریسرچ، پیسٹ وارننگ، ڈیلرز، فارمرز اور فارمرز ایسوسی ایشن سارے لوگ جب اس میں انوالو ہوں گے، پھر باقاعدہ ایک پورا ڈاکومنٹ تیار کیا جائے گا فرام اے ٹو زیڈ کہ یہ کہاں سے شروع ہوگا اور کہاں جا کے یہ اینڈ ہوگا۔ اس میں جو ماحول سے متعلق، جو کلائمیٹ سے متعلق جو ڈیٹا ہے وہ بھی سارا اس میں شامل ہوگا۔ اس میں ویدر فور کاسٹنگ کا بھی پورا ایک حصہ ہوگا کہ کن موسمی حالات میں کون کون سے کیڑے ڈیولپ ہوتے ہیں اور کون سے موسمی حالات ہیں جو کیڑوں کی افزائش کو روکیں گے۔ یہ ساری چیزیں بھی آئی پی ایم پروجیکٹ کا حصہ ہونا چاہیے۔ جب یہ ساری چیزیں آئی پی ایم پروجیکٹ کا حصہ ہوں گے تو پھر جا کے آئی پی ایم پروجیکٹ کی کامیابی کے چانسز جو ہیں وہ بہتر ہو جاتے ہیں۔ میں آج ابتدائی طور پہ یہی بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ہمیں اس وقت ضرورت یہ ہے کہ ہم آئی پی ایم پہ کام کرنا شروع کریں اور اس پروجیکٹ کو صحیح طور پہ انڈرسٹینڈ کرنا شروع کریں، چونکہ یہ اب حالات کی وقت کی ضرورت ہو چکی ہے۔ ہم صرف زرعی ادویات پہ انحصار نہیں کر سکتے۔ جس قسم کی تبدیلیاں ماحول میں موسمیات کے لحاظ سے آنے جا رہی ہیں، یہ صرف پیسٹی سائیڈ کے استعمال سے کیڑوں کو، بیماریوں کو کنٹرول کرنا یہ آسان نہیں ہوگا۔ جی بہت مہربانی، شکریہ۔